Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today video about important message of wife of Dr. Israr Ahmad. नाज़रीन करीम, इस वीडियो में आज डॉक्टर इसरार अहमद जी के वाइफ के मैसेज के बारे में बताया गया है, जो कि हम मुसलमानों के लिए बेहद ही बहुत ही ज़रूरी है, और ये मैसेज हम उनके बेटे डॉक्टर आरिफ राशिद की जुबानी सुनेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि औज़िअनी अन अश्कुरा निअमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन अअमला सालिहन तर्ज़ाहु व अस्लिह ली फ़ी ज़ुर्रियती इन्नी तुब्तु इलैका व इन्नी मिनल मुस्लिमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत वालिदा मुहतरमा का पैगाम लगभग 4 साल से ये सआदत और ये खुशबख्ती मेरे हिस्से में आ रही है कि मैं आपके सामने उनके जज्बात, उनके एहसासात रखूँ। वाक़ई यह है कि वालिद मोहतरम रहमतुल्लाह अलैह की जो मसाइल थी और इस दीन का जो इकामत दीन वाला पहलू है, उस हवाले से जो जिद्दोजहद उन्होंने की है, उसकी एक एक लम्हे की शाहिद और गवाह है मेरी वालिदा। अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत से हज़रात से मुलाकात हुई तो उन्होंने सवाल किया उनकी सेहत के बारे में, उनकी तबीयत के बारे में। तकरीबन 90 बरस के करीब अब उनकी उम्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अल्लाह का बड़ा खुसूसी फ़ज़ल है, उसका बड़ा करम है कि न सिर्फ ये कि वो चलती फिरती हैं, रफ़ीक़ात से मुलाकातें करती हैं, इफ़ाम व तफ़हीम और तज़कीर का काम करती हैं, बल्कि तंज़ीम इस्लामी का जो एक ऑफ़िस है ख़वातीन के लिए, उसमें बाकायदा हफ़्ते में 2 दिन हाज़िर भी होती हैं। मैं समझता हूँ ये सब जो है आप हज़रात की दुआओं का नतीजा है। अब जो तहरीर उन्होंने मेरे हवाले की थी, अब मैं आपको पढ़ कर सुनाता हूँ। मोहतरम रफ़क़ाए तंज़ीम इस्लामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आज की ये तहरीर शायद आपको कुछ बेरब्त और बेज़ाब्ता सी नज़र आए। उसको सिर्फ इसी तनाज़ुर में सुनिए कि ये सिर्फ मेरे जज्बात और एहसासात हैं कि जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। उसके बाद एक शेर उन्होंने लिखा, बल्कि 2 अशार हैं। आदम की सिमत बढ़ता जा रहा हूँ, जो लम्हा आ रहा है कट रहा है, बढ़ाता जा रहा है पाट दरिया, ये साहिल रफ्ता रफ्ता घट रहा है। वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसु फिल खल्क़, जैसे जैसे इंसान की उम्र आगे बढ़ती है तो उसकी तख्लीकी सलाहियतों में भी कमी वाक़ई होती है। वाक़ई यह है कि हर आने वाला साल इस बात की गवाही दे रहा है कि गर्दून ने घड़ी उम्र की एक और घटा दी। दराज़ी उम्र के तकाज़ों में कमज़ोरी और कम हिम्मती का तकाज़ा भी शामिल है। खुद को किसी काबिल नहीं समझती, अपनी बिसात भर कुछ पढ़ भी लेती हूँ, कुछ सुन भी लेती हूँ, और आजकल के मौजूदा हालात में फ़लस्तीन के मुसलमानों पर जो जुल्म जौर हो रहा है, उस पर दिल जो है खून के आंसू होता है। आगे बढ़कर कुछ करना चाहती हूँ लेकिन कर नहीं पाती। यार अब ये कैसी बेबसी है, कैसी बेकसी है। मैं खुद न सही, मेरी जमात, मेरे बच्चे, उनकी औलादें, उनमें से कोई तो होता जो अपने सर कटवाता है, ज़ख्मी होता, किसी ज़ख्मी को सहारा देता, और उसी तरह भाग दौड़ करता जिस तरह फ़लस्तीनी मुजाहिदीन भागते दौड़ते नजर आ रहे हैं। शहीद गाज़ी का कोई फ़क़िया लेबल भी उसके साथ मुंसलिक हो जाता। आज हम बहुत बेबस और मजबूर हो चुके। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज के हालात के तनाजुर में 1400 वर्ष पहले ही खबरदार कर दिया था कि मैं बहुत से फितने देख रहा हूँ जो तुम्हारे घरों में और उनके आंगन में बारिश के कतरों की तरह गिरेंगे। ये एक रिवायत है जिसका मफ़हूम मैंने आपके सामने रखा है, जो सही मुस्लिम और मुस्नद अहमद में मौजूद है। बानी तंजीम की तहरीरें और तकारीर ज़हन में कसरत से गश्त करती रहती हैं, और उनमें से खास तौर पर यह बात कि मुल्क पाकिस्तान हमने कलमा तैयबा की बुनियाद पर शब क़द्र को अल्लाह के तोहफ़ा में हासिल हुआ था, लेकिन यहाँ दीन इस्लाम के नफाज की कोशिशें आटे में नमक के बराबर भी नहीं। हम पाकिस्तानी बहसियत मजमूई बदअहदी और बेवफाई के मुर्तकिब हुए हैं। मुनाफिकत और वहन, यानी दुनिया से मोहब्बत और मौत से फरार, हमें ले बैठा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत में इन्हीं अमराज के बढ़ने का अंदेशा था। एक मौके पर आपने फरमाया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम मुझे तुम पर फ़ख्र का खौफ नहीं, मैं इससे खौफज़दा हूँ कि दुनिया तुम पर खोल दी जाएगी जैसे तुमसे पहले लोगों पर खोली गई, और तुम उससे मोहब्बत करने लगोगे जैसे कि इससे पहले लोगों ने, पहली कौमों ने मोहब्बत की, और ये दुनिया परस्ती तुम्हें उसी तरह हलाक और बर्बाद करेगी कि जो मामला पहले लोगों के साथ हुआ था। इस नौ के हदीस के मिस्दाक़ मौजूदा हालात को देखती हूँ तो डर जाती हूँ। अल्लाह ताला से दुआएं मांगती हूँ कि अल्लाह हमें अपने अज़ाब से हलाक न करना। अल्लाहुम्मा ला तक़्तुलना बिग़ज़बिका वला तुहलिकना बिअज़ाबिका वआफ़िना क़ब्ल ज़ालिक। हमें शहादत की मौत अता फरमा। परवरदिगार, हम तेरे दीन मतीन को कायम करने की एक अदना सी कोशिश कर रहे हैं, इसे कबूल और मंजूर फरमा। हमारे दिल अहले फ़लस्तीन के लिए तड़पते हैं, जिन्हें बदतरीन जिस्मानी तकालीफ और ज़हनी अज़ियतें दी जा रही हैं, जिन पर खुराक, अद्वियात, हत्ता के पानी और बिजली भी बंद कर दी गई, जिनको अल्लाह के दुश्मनों ने पूरी तरह कुचलने का इरादा कर लिया है। रहम कर रहम, 2 जहानों के मालिक, मुसीबत में मैंने पुकारा है तुझको। अगला पैराग्राफ है, अमीर तंजीम इस्लामी अजीज़म और मोहतरम शुजाउद्दीन शेख साहब के लिए मेरे दिल की गहराइयों से दुआएं निकलती। अल्लाह ने उन्हें दर्दमंद दिल अता फरमाया है। आजकल परवाने बेताब की तरह हर सू सदाएं बुलंद करते नजर आते हैं। जहाँ मजम्मत की ज़रूरत हो मजम्मत करते हैं, और जहाँ तहसीन तलब मामलात हों उन्हें सराहते भी हैं। लोगों को जगाने और मायूसी से निकाल कर अमल पर उभारने के लिए दिन रात को अपने आप को हल्कान किए हुए हैं। वो अपने हिस्से का काम पूरी तंदही से कर रहे हैं। उनका ये जुमला दिल को बहुत भाता है कि भाई जो कर सकते हो वो तो करो। रुफ़ा को चाहिए कि उनकी तकरीरें, खिताबात जुमा और निदाए खिलाफत में शाये होने वाली प्रेस रिलीज खुद भी पढ़ें और अपने अहल खाना को भी पढ़वाएं या सुनवाएं।
اور انہیں اپنے واٹس ایپ گروپ میں لازماً شامل کریں تاکہ وہ کلپ جو ہے امیر محترم کے دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے. عزیز رفقاء گرامی، ہمیں اس بات کا جائزہ لیتے رہنا چاہیے کہ ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں. کم سے کم دعا تو کر سکتے ہیں. دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعا ہی اصل عبادت ہے. دعا مخ العبادہ، دعا عبادت کا جوہر ہے. ہم ایسی پرخلوص دعا کا سہارا لیں جو خلوص دل سے توبہ کر کے مانگی گئی ہو. یہ شرط لازم ہے اس کی دعا کی. رو رو کر اپنے رب سے التجائی کریں، قنوت نازلہ کا اہتمام کریں اور گھر والوں کی بھی اس کی تاکید کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے حالات میں خاص طور پر بڑی طویل اور لمبی دعائیں مانگی. بدر کے موقع پر آپ نے بہت درمندی سے رو رو کر اپنی قلت تعداد و اسباب پر اپنے رب کو مدد کے لیے پکارا. ہم بھی وہی کچھ کریں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں میں قطار اندر قطار. اب بھی حالات میں تبدیلی کے لیے بہت مؤثر ذریعہ حقیقی توبہ اور گناہوں سے اجتناب ہے. سب رفقا اپنے اپنے گھروں کا جائزہ لے کے دجالی فتنے کی کون کون سی صورتیں ان کے گھروں میں داخل ہو چکی ہیں. موبائل فون کا فتنہ تو ہر گھر میں موجود ہے، ایک نہیں بلکہ کئی کئی کی تعداد میں موجود ہے. اہل خانہ کو اور خود کو اس کی ہلاکت خیزی سے بچانے کے لیے کیا کیا طریقے اختیار کیے جائیں، آپ خود سوچیں اور اس کا حل تلاش کریں. اور اپنے اہل خانہ کے ساتھ خاص طور پر کتب احادیث جس میں باب الفتن ہے اور سیرت صحابہ کا مطالعہ کیجیے. اپنے گھروں کا جائزہ اس پہلو سے بھی ضرور لیجیے کہ کیا ہمارے بچے دنیاوی تعلیم کے ساتھ دینی تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں یا نہیں، دینی شاعر کا اہتمام کر رہے ہیں یا نہیں. اگر جواب نہیں میں ہے تو سمجھ لیں کہ وہ بہت ہی غیر محسوس طریقے کے ساتھ مادہ پرستانہ سوچ اور فتنہ دجال کے زیر اثر آ رہے ہیں. احساس عنایت کر آثار مصیبت کا امروز کی سورش میں اندیشہ فردہ دے. بچوں میں دینی اہمیت پیدا کرنے کے لیے انہیں اپنے اسلاف سے جوڑنے کی کوشش کریں. سیرت النبی، سیرت صحابہ، ائمہ اربعہ، تاریخ اسلامی کی نامور شخصیات کی زندگیوں کا مطالعہ کروائیں. ان میں جذبہ جہاد اور جذبہ شہادت پیدا کریں. انہیں دجالیت اور صہیونیت کے فتنے سے متعارف کرائیں. تاریخ بنی اسرائیل اور تاریخ امت مسلمہ کا مطالعہ کرائیں. کھیل کود سے نکالیں، خدارہ نکالیں. فلسطینی بچوں کی زندہ مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. ان سے قرآن کی محبت اور جذبہ جہاد مستعار لے کر اپنی اولاد میں منتقل کریں. عزیزان گرامی، یہ ہیں آپ کے کرنے کے اصل کام جو آپ کو مستقل بنیادوں پر کرنے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت عطا فرمائے. نوا پیارا ہو اے بلبل کے ہو تیرے ترنم سے کبوتر کے تنے نازک میں شاہین کا جگر پیدا. اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کیجیے. مفتی تقی عثمانی صاحب نے بہت ہی خوبصورت بات کہی ہے کہ یہ حرام حلال کا مسئلہ نہیں ہے. اسرائیلی جو بھی مصنوعات ہیں ان کا بائیکاٹ کرنا یہ حرام حلال کا مسئلہ نہیں ہے، یہ دینی غیرت و حمیت کی بات ہے، اس کا تقاضا ہے. ملٹی نیشنل کمپنیوں کی مصنوعات ہماری زندگیوں میں جزو لا ينفك کے طور پر شامل ہو چکی ہیں. انہیں چھوڑنا بہت ادنا درجے کی قربانی ہے. ادنا سے اعلیٰ کی طرف بڑھیں اور اللہ کی رضا کے لیے ہر وہ کام چھوڑ دیں جسے چھوڑنے کا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. صحابہ میں سے کسی نے حضور سے سوال کیا تھا ای الہجرت افضل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو حضور نے کیا جواب دیا تھا؟ ان تہجر ما کرہ ربک، تم ہر اس شے کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں. اکثر مجھ تک یہ بات پہنچتی رہتی ہے کہ رفقائے تنظیم اسلامی کے گھروں کی خواتین عمومی اور خصوصی پروگرامز میں شرکت نہیں کرتی الا ماشاءاللہ. خاص طور پر اپنے گھروں میں آپ کی حیثیت قوام کی ہے. یہ اس بات کا مظہر ہے کہ آپ مردوں کو اللہ نے اصل ذمہ دار ٹھہرایا ہے. خاص طور پر اپنے گھروں میں آپ کی حیثیت قوام کی ہے. گھروں میں شوق پیدا کرنے کی کوشش کریں تو شکایت دور ہو جائے گی. آپ کا محبت آمیز اور مبنی بر حکمت نرم رویہ یہ کام بآسانی کرا سکتا ہے. وہ حلقہ یاراں تو پریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. عزیزان گرامی، دل بہت افسردہ ہے. مسلمان کا بھائی ہے، یہ حقیقت ہے کہ اسے مشکل میں نہیں چھوڑنا چاہتا. ہمیں لگتا ہے اور محسوس ہوتا ہے کہ اہل فلسطین بڑی آزمائش میں ہے. حالانکہ غور کیا جائے تو ہم اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ اصل میں ہم آزمائے جا رہے ہیں کہ ہم میں سے کون ہے جو اپنے اندر کوئی تبدیلی پیدا کرے اور اپنے آپ کو اللہ کی فرما برداری میں دے. سب خاموش ہیں. ہمارے لیڈران اگلے الیکشن میں کی تیاریوں میں مگن ہیں جن کے اپنے مفادات ہیں، ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں. پاکستان ایٹمی طاقت ہونے کے باوجود باطل کے سامنے کلمہ حق تک کہنے کو تیار نہیں. زمانہ مختلف ادوار کا شاہد رہا ہے، وقت ایک سا نہیں رہتا. آج موقع ہے ہم اثر نو اپنی مصروفیات، اپنی فکر مندیاں اور اپنی پلاننگ کا جائزہ لیں. اپنے لیے کچھ اہداف طے کریں، اللہ سے مدد مانگتے ہوئے اس کی طرف لپکیں. ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین. آخر میں کلام اقبال کے چند اشعار سنا کر آپ سے رخصت ہونا چاہتی ہوں. زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے، ساز بدلے گئے، ہوا اس طرح فاش راز فرنگ کی حیرت میں ہے شیشہ باز فرنگ. اور شراب خون پھر پلا ساقیا، یہ ساقی نامہ کے اشعار ہیں. وہی جام گردش میں لا ساقیا، مجھے عشق پر لگا کر اڑا، میری خاک جگنوں بنا کر اڑا. فرد کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر. ہری شاخ ملت تیرے نم سے ہے، نفس اس بدن میں تیرے دم سے ہے. تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضیٰ سوز صدیق دے. جگر سے وہی تیر پھر پار کر، تمنا کو سینوں میں بیدار کر. جوانوں کو سوزے جگر بخش دے، میرا عشق میری نظر بخش دے. عزیزان گرامی، میں اپنی دعاؤں میں ہمیشہ آپ کو یاد رکھتی ہوں. عمر کے جس مرحلے میں ہوں مجھے آپ کی دعاؤں کی شدت سے ضرورت ہے، میں اس کی محتاج ہوں. دعا کیجیے کہ جتنی سانسیں باقی ہیں وہ اللہ تعالیٰ اپنی بندگی میں صرف کرائے اور خاتمہ ایمان پر فرمائے. اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. بانی محترم تمام رفقاء ہماری موجودہ اور آنے والی نسلوں کو اور امت مسلمہ کو خصوصاً اپنی دعاؤں میں یاد کیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.